परसों इंडियन टेलीविजन ने उनके एक चैनल ने एक्सप्रेस न्यूज ने या न्यूज एक्सप्रेस आई डोंट नो द नेम ऑफ द चैनल उन्होंने एक बड़ी डिटेल डॉक्यूमेंट्री चलाई मैंने खुद देखी वो उसका काफी पोर्शन मैंने देखा मैंने पूरी तो नहीं देखी उसमें 4-5 पैनलिस्ट उनके बैठे हुए थे उन्होंने एक एंकर उनके थे नलायक से एंकर क्योंकि बकायदा वो उनको पता ही नहीं था कि उन्होंने बात क्या करनी है बार बार वो कही जा रहे हैं कि रॉ ने बड़ा कमाल किया और 2 दिन पहले 4 दिन पहले दाऊद इब्राहिम की एक टेलीफोन कॉल ट्रेस कर ली है और वो 56 मिनट्स की कॉल है वो दुबई में किसी से बात कर रहे हैं और वो पाकिस्तान में है और वो ये है और पूरी टेलीफोन कॉल इंटरनेट पे इस वक्त मौजूद है और जब मैंने इंटरनेट की आर्काइव्स टटोली तो पता चला कि वो 1.5 साल पुरानी कॉल का रेफरेंस हो रहा है वो 2 दिन पहले की कॉल नहीं थी जिसके ऊपर वो चारों पैनलिस्ट बैठे हुए थे और तब आजमाई कर रहे थे और वो एंकर जो है वो उनको लीड कर रहा था और उनमें कहीं पे भी ये एस्टेब्लिश नहीं हो रहा था एक तो यही नहीं एस्टेब्लिश हो रहा था कि ये दाऊद इब्राहिम है दूसरा यही नहीं एस्टेब्लिश हो रहा था कि ये कराची है तीसरा ये नहीं एस्टेब्लिश हो रहा था कि इसका पाकिस्तान से क्या लिंकेज है चौथा उसमें ये नहीं एस्टेब्लिश हो रहा था कि ये किस चीज के ऊपर बात हो रही है और उसको आप सारा पाकिस्तान के ऊपर ISI के ऊपर कराची के ऊपर और इन सारी चीजों के ऊपर थोप दे माई एडवाइस टू दोज इंडियन चैनल्स इज कि तुम्हारे लिए ये मेरे पास आज एक स्लाइड आई है दाऊद इब्राहिम फार्मास्यूटिकल से ये प्लीज रखें अपने पास और खूब कसरत से इसका इस्तेमाल किया करें मैं आपकी स्क्रीन पर दिखाने की कोशिश करता हूं ये कॉन्स्टिपेशन रिलीफ आपको देंगी और पूरी रात आपको जो है आराम रहेगा आपको अगर कभी भी कब्ज हो जाए कुछ हो जाए तो ये आपके लिए अच्छी टैबलेट्स होंगी मेरा ख्याल है इसी टाइप की टैबलेट्स सब बेस्ट सेलिंग टैबलेट्स की होंगी इंडिया में या उनका नाम रख लें ISI टैबलेट रख लें या उसका नाम रख लें आप अपना पाकिस्तान आर्मी टैबलेट रख लें या उसका नाम रख लें आप जो लश्कर तैयबा टैबलेट रख लें क्योंकि इन्हीं से आपको हर वक्त जुलाब आया होता है इन्हीं से आपको हर वक्त टेंशन होती है एनीथिंग दैट गोज रॉन्ग ओवर देयर आप उसको ब्लेम करते हैं लेकिन जब आपके अपने लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में हम करा रहे हैं तो उसका जो है वो जिक्र नहीं होता पेशावर इंसिडेंट में बेइंतहा शवाहिद है इंडियन इन्वॉल्वमेंट के रॉ की इन्वॉल्वमेंट के IB के इन्वॉल्वमेंट के अफगानिस्तान लिंकेजेस के गवर्नमेंट क्यों लाने से कतरा रही है सामने और गवर्नमेंट क्यों एक साड़ी और भेजना चाह रही है इसके ऊपर बात करेंगे जनाब आरिफ हमीद भट्टी एक ब्रेक के बाद Do you remember when thousands of Pakistani youth fought your proxy war in Afghanistan and in Indian Kashmir? And you earned millions for proxy war in Afghanistan. We Muslims have not forgotten the blood game you played in Indian Kashmir, exploiting youth in the name of so-called freedom. भट्टी साहब क्या कहेंगे आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुशर्रफ साहब मुझे तो कभी भी वहाम नहीं रहा कि पाकिस्तान में होने वाली किसी भी दहशतगर्दी में डायरेक्ट इनडायरेक्ट इंडिया ही मुलव्वस है मुझे तो कभी वहाम ही नहीं रहा ये तो जो उनके साथ दोस्ती के रिश्ते बनाना चाह रहे हैं बिजनेस के रिश्ता बनाना चाह रहे हैं ये तो सवाल उनसे पूछे पाकिस्तान में जितनी भी दहशतगर्दी की वारदात हुई डायरेक्ट इनडायरेक्ट उसमें भारत मुलव्वस रहा उसके लोग मुलव्वस रहे उसके पैसे मुलव्वस रहे मुझे समझ में नहीं आता हमारी हुकूमतों को क्या हो गया है अगर भारत में बारिश ना हो तो पाकिस्तान ने बारिश नहीं होने दी लड़के के किसी के घर बेटा बेटी हो जाए तो कहते नहीं ये बेटा होना था पाकिस्तान ने साजिश कर दी है और भाई हमारे हजारों लोग शहीद कर दिए गए पल पल हमें तबाह करने की इंडिया साजिशें कर रहा है हम उसका नाम नहीं ले सकते मुकाबला क्या करेंगे हम उसका नाम नहीं ले सकते मुकाबला क्या करेंगे हम उसका नाम नहीं ले सकते मुकाबला क्या करेंगे देखें एक तो हमें फख्र होना चाहिए हम मुसलमान हैं दूसरा हमें इस पर फख्र होना चाहिए हम पाकिस्तानी हैं अगर हमें इंडिया से बहुत लायल हैं हम समझते हैं कि इंडिया बड़ा अच्छा है वहाँ दूध की नहरें बह रही हैं तो हम इंडिया जाकर चले जाएं इधर से अपनी नेशनलिटी छोड़ दें अपने बीवी बच्चे अपनी फैमिली को वहाँ ले जाएं वहां जाके अब उधर जाके आप राह के खिलाफ प्रोग्राम करके दिखाएं और बार बार उसको फोर्स करें किसी बंदे को अच्छा मेजर था कर्नल था IG था और मैं हैरान हूं नहायत काबिल एहतराम है मेरे सीनियर जर्नलिस्ट नजम सेठी साहब मुझे दुख है कि वो कह रहे हैं कि राह कुछ नहीं करता और भाई पाकिस्तान मान रहा है कोई एक ऐसी खुद मान रहा है कोई एक ऐसी दहशतगर्दी की वारदात बताएं जिसमें भारत मुलव्वस ना हो आपके बलोचिस्तान को तबाह करने पे तुला हुआ आज आप फौज को माइनस करें अगर बलोचिस्तान 7 दिन भी पाकिस्तान का हिस्सा रह जाए तो मुझे पकड़ लीजिएगा यार आज आप खैबर पख्तूनख्वा से निकलवा लें खुदा रसूल का वास्ता है जो एटम बम बनाया हुआ है मियाँ साहब को तोहफा देने के लिए नहीं बनाया यही नजम सेठी वगैरह थे ना यही जियो टीवी था ना जिसने इलेक्शन में भी दानियां करवाई
یہی وہ لوگ ان کے ساتھ پاکستان میں ایک سازش کے تحت لوگوں کو لایا جا رہا ہے. اس میں ابہام کوئی نہیں ہے کہ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر ہی کے چراغ سے, لیکن نہایت احترام سے. بھائی کون سے آپ کے صحافی ہیں جو جا کے بنگلہ دیش سے ہائیسٹ ایوارڈز لے رہی ہیں پاکستان سے سیپریشن کے لیے, انڈیپینڈنس کے لیے؟ میں پھر نہایت احترام سے کہہ رہا ہوں, دیکھیں ہماری ایک پاک فوج ہے جس کا کام سرحدوں کی حفاظت کرنا. کہتے ہیں شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی صرف سرحد نہیں جی, اب تو نظریاتی سرحد کا بھی. اچھا, اب تو نظریاتی سرحد وہ ایسے لوگوں کو ایکسپوز کیوں نہیں کری؟ چلو حکومت کی تو کوئی مجبوری ہے, کسی نے دھاندلی میں حصہ دیا, کسی نے فراڈ میں حصہ کیا, کسی نے کوئی نئے پوائنٹ دیے, کسی نے سیکٹری سکول نہیں چینج کیا. لیکن یار خدا رسول کا واسطہ ہے, ہم یہ نہیں کہتے کہ جنگ ضروری ہے. انڈیا ہمسایہ ہے, لیکن ہمسایہ ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ ہر تیسرے دن ہمارے گھر میں آ کے چھولے پھینکتا رہے. ہو سکتا ہے عارف بھٹی صاحب غلط کہہ رہے ہو سکتا ہے مبشر لقمان غلط کہہ رہا ہو. دیکھیں پاکستان کی خوشحالی, پاکستان کی کامیابی, انڈیا اس سے خوف زدہ ہے. دیکھیں پاکستان کی خوشحالی, پاکستان کی کامیابی, انڈیا اس سے خوف زدہ ہے. وہ کبھی ہمیں صوبوں کے نام پہ لڑواتا ہے, کبھی مسلکوں کے نام پہ لڑاتا ہے, کبھی ذات برادری کے نام پہ لڑاتا ہے. ہم ساڑی بھیجتے ہیں, حالانکہ ہم مٹھائی بھیجتے ہیں, ہم آم بھیجتے ہیں, کیا کریں؟ اور یار حکمرانوں کے بارے میں کیا ہوں, ان کا تو وہ حساب ہے کہ ماں کی سوتن بیٹی کی سہیلی, فوج کی وہ ہماری دشمن ہے انڈیا, اور ہم ان کے حکم سے دوستی کریں. بھائی کس بیس پہ کر رہے ہو؟ کیا ہر گھر دوسرے دن ہمارے بچوں کو وہ مار رہا ہے, آگے ادھر دہشت گردی کر رہا ہے, ادھر ہمارے بچے, بیویاں, عورتیں, بہن, بھائی, بزرگ, کس کو اس نے نہیں مارا؟ بس ساتھی ہماری محفوظ نہیں, امام بارگاہ ان سے نہیں, جنازے ہمارے محفوظ نہیں, مارکیٹیں ہماری محفوظ نہیں, سرکاری دفاتر ہمارے محفوظ نہیں, پولیس ہماری محفوظ نہیں. ان دشمنوں کا جو ساتھ دے رہا ہے وہ بھی اسی صف میں کھڑا ہے. اس کو آپ کو اب یہ ڈرا کرنا ہوگا کہ پاکستان کے ساتھ رہنا ہے یا انڈیا کے ساتھ دوستی نبھانی ہے. اب آپ کو یہ اپنی اب لائن کراس نہیں کرنی پڑے گی. اگر آپ نے یہ لائن نہ ڈرا کی تو یاد رکھ لیں, پھر ہمیں انڈیا تو اتنا نقصان نہیں پہنچائے گا جو ہمارے لوگ ہمیں نقصان پہنچا رہے ہیں. اور بھائی ادھر انڈیا کے تو ایک بندہ پاکستان کی خوشحالی کا دشمن ہے. ان کے جو افغانستان میں اس نے اپنے 20 سے زیادہ آفس قائم کر لیے ہیں. کیا ادھر وہ پکنک منانے کے لیے کھیلا ہے؟ لوڈو کھیلنے کے لیے بنایا ہے؟ پشاور میں جو دل خراش, میں اس کا ذکر کرتے ہوئے بھی نام ہوتا ہوں, گزارش یہ ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں ہمارے چیف آف آرمی سٹاف افغانستان کیا لے کے گئے تھے؟ سارے ثبوت نہیں ہے ہمارے پاس کہ انڈیا اور افغانستان سے سارے وہ آپریٹ ہوئے ہیں. وہ لوگ وہ کہاں باتیں کر رہے تھے, کس کو مبارکیں دے رہے تھے, کہاں سے ہدایتیں لے رہے تھے؟ یار کمال ہے کہ ایک آدمی ہمارے پاکستان کو تباہ کرنے پہ ایک ملک تلا ہوا ہے, ہم اس کا نام لیتے ہوئے بھی خوف زدہ ہیں. مجھے بتائیں کس بات کا خوف ہے آپ کو؟ بھائی آپ نے کیا انڈیا میں بزنس کاروبار کر رہے ہیں نا وہ, نہیں, اور کیا خوف ہے؟ اگر آپ وزیر اعظم یا کوئی بھی حکمران ہے, اگر پاکستان ہے تو ہے نا, اس کی سلامتی ہے تو آپ کی حکمرانی ہے نا. پاکستان سے زیادہ مال آ گیا, پاکستان کے پاس تو قرضے ہیں. اور بھائی یہ انڈیا میں جائیں گے تو تھرڈ درجے کے ہی ہوں گے لوگ, بزنس ضرور کریں گے لیکن حکمرانی یہی کریں گے. یہ جو وزٹنگ پروفیسر پاکستان میں حکمرانی کرنے آتے ہیں, ہمارے بچوں کی شہادت پر انہیں دکھ نہیں ہوتا, انڈیا کے ساتھ بزنس میں انہیں خوشی ہوتی ہے. ان دشمنوں سے بچیں. بھٹی صاحب میں چلتے چلتے آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بڑا دکھ مجھے ہو رہا ہے حکومت کے اور اپنے سیاسی لوگوں کے رویوں کے اوپر, کہ جو یہ پشاور کے اوپر کر رہے ہیں. یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح آپ اور ہم بھول جائیں اس کو. یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم پشاور ری وزٹ نہ کریں. ہمارے بچے تھے, ہمیں ہر روز ری وزٹ کرنا ہے, ہر رات کو ری وزٹ کرنا ہے, ہر دوپہر کو, ہر صبح, ہر شام کو ری وزٹ کرنا ہے اس کو. وی کانٹ فرگیٹ اٹ. یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر یہ 6 مہینے کسی طرح نہ ہوا, انہوں نے منت سماجت کی, کوئی اور نہ ہوا تو یہ سب ختم ہو جائے گا, یہ موومنٹ ختم ہو جائے گی. لیکن نہیں, ہمیں حساب چاہیے. ہمیں ان ظالموں کو نہ صرف بے نقاب کرنا, ان کو کیفے کردار تک پہنچانا ہے. چلتے چلتے بابا جی کے لیے اور انڈین ایکسپریس کے لیے پلیز یہ ٹیبلٹس کھائیں اور افاقہ پائیں. انٹل ٹمارو, اللہ حافظ.